ए 1.5 साल की वक्त गेश्तर गोश्ता कि हरची के मैं वसा बीसा हरची के मैं दस्ता बीसा हमा या शा वसई है कम में ये गेश्तर माँ ये दवा नखनो कि माँ अर्श लेटे तो शेकुटा एर खुदगंत हरची की कम में बाजे खुदाएं हमा या शा वह शाहिद शा वह गवाह है। बहरहाल हमें खुदाएं कि शे मुफादार नुकसान देगा नेश्ते शे मुफादार अमेरिका किसी पेशा बाजे ना मुस्तकिल नुकसान दे कोशिश खुदा या हमा यार मजाएं ठप जदगंतेश मजाएं धक जदगंतेश मजाएं जर्ब जदगंतेश इसलिए हरची में वसा भी था हमा मा फारिस्ता और हमा के कमे बाजी दस्ता भी से शे खातरा शे बेहतरी आप हमा खुदें हमारी वजह शवजाने कि हमारे में मुश्किलात छे संत कि मरकजी हुकूमत को मैं कश्मकश मैं दुश्मनिया मैं जंग हमारी वजह मार फंड नला संत ती हर गांव सरा मैं अगर रुकावट पैदा खुदंत आई बावजूद ये वक्त हर चीमा खुदा शे मुफादार इनके नुकसान ना से कि आइंदा नस्ल को शेख साहब फलाना हाथ को मैं मुफादार यक मुस्तकिल नुकसान दासा अगर पीपल्स वर्कर्स नवाजिश प्रोग्राम में राह मा रुकावट पैदा खुदा माँ बीग नेश्ता शे बेहतरी वास्ता न के पीपल वर्क प्रोग्राम पीपल वर्क नवाजिश प्रोग्राम शुमार चाहिए फायदा 20 या शुमार चाहिए बेहतरी 20 हमारा खास पीपल पार्टी है कि जिंदे नूर नजर हमारी बेहतरी हमारी नवाजिश वास्ता बेनजीरा में जिंदा गोश्ता के मैं मर्दमा कैस बंद ग्वाजेंत कोड़ा वर्तगंत कीना निसरा यके यके पाहवत चढ़ता आखिर मां हमार चाहिए दो ताकि हमारी दिल जोई भी मास्टर हमारी दिल जोई भी तो वही पार्टी फंड पैसा दे ती अंदर दराज चंदा करने बिहार दे ते अवाम है फंड के हस्ते हैं पब्लिक के फंड की पब्लिक के टैक्स आनी जरिया हमा के मुझ भी हमा ही अतरा शक हासिल नहीं कि शायद इधा हमें तरीका गो गलत तरीका को इसकी आप जाया करें इसी में हरगिज बीग नए लो और मशार फखरा गुशां कि ए वक्ता दाम बलूचिस्तान यक सूबाएं कि पीपल वर्कर्स नवाजिश प्रोग्राम इदा यक गांव में आदा देमा शुर नवीसा या कदम या देमा शुर नवीसा ए मुल्क मैं फिदा मैं पीरुका नहीं पीरुका ए मुल्क आबाद खुदा सदी गोस्तगंत ए मुल्कार वरी होना गो आफदा सेश जमीन मैं फिर पीरुका नहीं होन ए जमीन आ मिख्ता हमा योग मेशे तैश हमा योग जमीन आबाद खुदैश अही रंदा बाजे आतकगंत तुर्क आतकगंत तातारी आतकगंत ईरानी आतकगंत अफगानी आतकगंत गोस्तो शुगन देमा हिंदुस्ताना एदा कदम जमायत खुद नगोसेश राहविंदा संत राह गोस्तिया शुगंत ये जमीन कई सदियां पेशा बलोचानिया मर्शीदे बलोचे गए शुमा के कुल ओस्तासी है शवावायशी है गवाह है कि ये जमीन शह गए और आइंदा दे इंशाअल्लाह इशियर हिच हर्ज न इशियर हिच नुकसान भी बशर्ते कि शाह इसी निगवानिया कने इसी चेठा कने इसी खिदमता कने हम शह दस्ते हैं आखिरी ये अंग्रेज आख्ता मुल्क गित्ती दुआ हिंदुस्तान गित्ती बाजती मुल्क गित्ती खुदी हुकूमत जुजे ती मैं बलोचियत अंदरा आई यहाँ से मुदाखलत नवस्ता मैं रस्म रिवाज मैं कहने के मां दस्तूर संत हमारा कायम संत अंग्रेज रोगा रंदा
मुल्क आज़ाद भी सा बलूचिस्तान ये गवंडे रेफरेंडम में भी सा अवाम जुस न वसैश बल्कि अवाम नुमाइंदा के माफ्ता शाही जिरगा हस्तंत और कोयटा म्यूनसिपैलिटी हमारे बोल भी सा कि शाह हिंदुस्तान अवार बे या पाकिस्तान अवार बे हमें दो रात तो कुल्ला हमें अक्सरियत फैसला कर पाकिस्तान अवार बो हमें रंदा पाकिस्तान भी सा कुल पाकिस्तान अंदर आऊं हमा कि मैं बुजुर्गा ये मुल्क वकार कायम दाश्ता हमा हिरंदा पाकिस्तान बीग रंदा दे मर्शी रोशा दिमा फखर अरबस्त कनो मा हमा वदी मुल्क है वदी कौम वकार ये वक्त दा कायम दाश्ता अल्हम्दुलिल्लाह और इसी नामूसार हिच जरबे जन नेशते हैं ये वक्त दा वकार और नामूस के हस्ते मैं कायम है ये जमीन है ये कौम है और हमें कार आप मैं पीरो का न कि वदी माल वदी दौलत हमशी तहफुज आप खर्च खुदा जाया खुदा बल्कि वदी जान दे दासी अंतिश अंग्रेज वक्त अंग्रेज रोगा रंदा दिशावा गवाह है कि मर्दमा वदी जान और माल कुर्बान खुदा ये मुल्क है नामूस खातरा मैं फिर पीरू का हमा के मैं दस्तूर सा मैं रस्म सा मैं रिवाज संत हमा मैं तर्ज जिंदगी है कि हमा हाँ हमें कायम खुद मर्शीद माँ हमा दस्तूर सरा हमा मैं रिवाज अंत हमा नहीं चक्का मैं जुज़ाम मैं यक दुमिया गो यक लोग अंदरा यक कबीला अंदरा दूमी कबीला गो मैं हमा मैं दस्तूर अंत हमा चक्का मा मर्शिया कामू कायम हो और मैं उम्मीददार हूँ कि आइंदा दे मैं वरनाए नस्ल आइंदा आगे नस्ल के अस्ता हमा एका और मिन जुमला अवारिया कि ये मैं मुल्क है और उदी कौम है नामू सर कायम दारंत इशियर हिच जरबे जन नैलंत शाहजाने कि हर वक्त और मर्शी रोशादा शे कौम है शे मुल्क है शे जमीन है खिलाफ साजिश दर साजिश बयानात करंत यकियात को भी साजिश खुदा शुदा दुमियात का साजिश खुदा और मर्शी रोश हमें कर साजिश की मर्शी रोशा शे कौम के खिलाफ और शे जमीन के खिलाफ की भी गए इशियर पेशा बिखरे मजाए साजिश नवी से मुमकिन शाह इसी बार वजाने बाज़ मखलूक बाज़ बरात हमें दस्तें कि मन नजाना हमारे माँ इसी बार वह समझेंगे लोटों कि मर्शी कुल्ला ज्यादा शे और शे सरजमीन के खिलाफ साजिश भी गए और कोशिश हमेशा कि यह कौमी सतह में तशख़्ख़ुस के अस्ते ख़त्म भी बलोच कौम है तशख़्ख़ुस ख़त्म भी बलोचिस्तान है अवाम है तशख़्ख़ुस ख़त्म भी और ये ज़मीन बलोचिस्तान वश्तिया मरो कोशिश एदा भी सियांत यक यूनिट वन यूनिट ए शिकला कि वन यूनिट ग्यारों बलोचिस्तान है तशख़्ख़ुस ख़त्म भी वन यूनिट के खिलाफ कुल बलोच कौम जद्दोजहद खुदा कुर्बानी दासियन और ये शे कुर्बानियां नतीजा को वन यूनिट खत्म भी से और सूबाई हकूक शे कायम भी से और शे सूबा कायम भी से दोबारा ये शे कुर्बानियां ने वजह जद्दोजहद वजह भी से कि वन यूनिट खात्मा और शे सूबा शर्मिल सा हमारो शरंदा नोखे साजिश भी रहा कि बलूचिस्तान नामद खत्म करो बलूचिस्तान सूबार खत्म करो सही है कि
बाज वक्त आज कोशिश भी गा और नी हमें कोशिश बाज तेज भी गा गाहे तकरीर भी अंत मुतालबा भी अंत अखबार ने रखायंत कि बलूचिस्तान को खत्म किया जाए, बलूचिस्तान के नाम को खत्म किया जाए, बलूचिस्तान को काट कर 3 सूबे में तकसीम किया जाए, उसको 2 सूबों में तकसीम किया जाए, ज्यादा सूबों में तकसीम किया जाए। और अजीब है कि मौजूदा गवर्नमेंट है, वजीर आजम साहब है, सियासी मशीर के मर्शी बलूचिस्तान दौरा करना हमा मुतालबा कनंत कोयटा निंदा मुतालबा कनंत रिज्क बलूचिस्तान सरजमीन वरंत आफ मय वरंत नगना एहंदा वरंत और ए मुल्क और कौम के खिलाफ साजिश करना कि बलूचिस्तान है नामो निशाना खत्म करो। आनी कोशिशें और आनी गोश्ती हैं कि सुई गैस बलूचिस्तान है नए ये मरकज है गए हर भाई मर्जी भी एशिया करो आई मुकाबला मैं मुतालबा है कि सुई गैस आमदनी के 4 नए मरबाज गेश्त रहे 4 नए मरब रुपया गेश्त रहे कि हम यार मरकज भर गए हम मैं गए मर वापस दासिया ब्रो हम यार मरकज इनकारी हैं ती में मादनी दौलत और खासकर ए जिलात पुरे मादनी दौलत ये दे मरकजी हुकूमत कोशिशें कि कोई तरीका है भी कि इसी वधी कब्जा करूं वधी जरिया इसी इस्तेमाल करूं और इसी आमदनियां वब भरो। दरिया सिंध है आफ है तकसीम है सराद मर्शी रोशा का फैसला नए हमा के मैं आईनी और कानूनी हिस्सा आफ है हमान मार मर्शी न मिले गए हम यहाँ 30 सूबा बरगांत सेंधक ये नहीं कि 200 साल शुरू भी था सन 73 में गवर्नर था अहिया पेशा सेंधक के मसला जुज गए माकियात को कैनेडा है या कंपनी है हम यार ठीका दासिंग ब्याश है इसी जायजवा गिरे मार हालात है कि इसी कामयाबी भी नवी तो वही रिपोर्ट दासा सन 73 के ए बाज बेहतरीन है या प्रोजेक्ट है और बाज कामयाब भी बशर्ते इसी सारा जल्दी अमला करे हमारो शायद मर्शी आई चका अमल नवी माँ सेंधक प्रोजेक्ट है हेडक्वार्टर के पेशा कराची है सेंधक एदा चावी है और हेडक्वार्टर इसी कराची है मैं हुकूमत कियात का मौस्त फौरी 1 हफ्ता अंदर इसी है हेडक्वार्टर हम शिफ्ट करने कोयटा ब्यारे शशमी रोशा आही हेडक्वार्टर आत कोयटा मगर आही रंदा मजा साजिश शुरू भी थे कि सिंध का नी डोले डोलिया खत्म करूं मैं तरफाज मैं हुकूमत तरफाज में जोरदार सा हर सतह तो आखिर वजीर आजम साहब वस्त जवान है मार कबूल है मगर दस्तखत करने का शोधा चाइना हमोदा आखिरी लम्हा हम मरकजी सेक्रेटरी पेट्रोलियम हम यहाँ देव नदासेश बाबा चे वस्तीना साहब ये प्रोजेक्ट कारामद नहीं है कामयाब नहीं हो सकता है इस वास्ते हम फिलहाल ऐसी दिलजोई के लिए कर रहे हैं इस उम्मीद में कि आपका हुकूमत खत्म होगा फिर खत्म कर देंगे इसको। तो ये हाल है सिंध के और एदा मरकज है हमारे एजेंट खायंत शुमारा सब्ज बाग पेश दरक साहब सेंधक चेक मा शुमारे दा स्टील मिले जोड़ कनो दो नि स्टील मिले किसो कना गोशमा भुट्टो साहब दौरा अग सन 73 मां गवर्नर सो हमा वक्त दे प्रोग्राम के चागी है खाम है लोहा गो यक स्टील मिले मिनी स्टील मिले जोड़ भी खुजा जोड़ भी नोशकिया भी दालबंदीना भी फलाना जगह भी कोयटा भी भुट्टो साहब आखिरात के सब कश्मोरा भी मतलब सब कश्मीर सिंध है बलूचिस्तान नहीं वस्ती बलूचिस्तान से चंद मील दूर है बुगटी इलाके से चंद मील दूर है मेरे मस्त जनाब आप हमको धोखा देने की कोशिश कर रहे हैं अगर 12 मील दूर सिंध का एक मकाम हो तो आप समझें कि वो बलूचिस्तान है बलूचिस्तान तो नहीं है वो तो सिंध है
یہ ہم کبھی ہونے نہیں دیں گے. ہما وقت مسئلہ ٹھپ بھی تھا ختم بھی تھا. نی کی گوشت کے صاحب منی سٹیل مل لگا دیں گے. منی سٹیل مل ایسا نہیں ہے کہ ایک دن میں لگ سکتا ہے یا 2 دن میں لگ سکتا ہے. الیکشن گزر جائیں گے دوسرے, اس کے بعد نہ آپ منی سٹیل مل کا بات سنیں گے نہ اس کا ذکر ہوگا. یہ صرف شمارا دھوکہ دے گا, آپ شمارا مس گائڈ کریں گا, آپ کے بابا ماں شمار کارے کرو. ہما پروجیکٹ کے تیار ہیں, کامیاب ہیں. سندک ہما ہی کا عمل نخنت منی سٹیل مل تو نوکھیں ٹھوکے نوکھیں شے ہما یہ نوکھیں جائزہ گرجی نوکھیں گنجی. وابڈا میں حکومتہ کو وابڈا چیئرمین آت کرت اے سال شروع ہوا سمجھوتا کھدو نوشتہ کھدو داسی کہ بلوچستان ما 600 شہران بجلی دوں اے جولائی دا, مگر اے وقت دا 100 شہران 100 شہران کم میں جاگر بجلی داسے. اور ما شف روش ہماری رندہ کپتو ماشت شاہدہ کمیں کو شاید بندو گرفتار کنو, او دا شاید سست کو شاید بندو گرفتار کنو. ہمیں ترساش دیس چڑویں 100 یعنی ہلکار یا شہران بجلی داس خدایش 600 پیلو خود نو تھے ما پیشت وشت شاید درو کو شاید 600 پیلو کنے. اور میں ہما کے فنڈ 600 شہر یا ہلکانی خاطرہ کے منظور سا ہما فنڈ سو اسلام آباد یا 30 ہندے استعمال کو دیتے. وقت جناب آپ ہم کو کرنے نہیں دے رہے ہیں کہ ہم بجلی لگائیں. مجھ تک کہاں لگانا چاہتے ہیں جناب؟ صادق عمرانی صاحب کا گاؤں ہے, اس کے بھتیجے کا گاؤں ہے, اس کے چاچے کا گاؤں ہے. مجھ ایسے تو نہیں ہوگا. مجھ یہ شے مرضی اب تو نبی کہ صادق عمرانی ہے گاؤں بھی یا امان اللہ گچ کی ہے نافذات کا شاہ حلق بھی ہمودا بھی اور باقی عالم کو تھارا نندی چڑے ہمارے یہاں روشنی بھی نہ. اے صوبائی حکومت شہر فرست دا بے شک ہما ہانی دے حلقان جانے بجلیا ایرنگا نوی ہما پیسہ دیا پڑتا 30 گریا پڑتے ہیں. میرانی ڈیم شماش کدا بعض مزائیں پروجیکٹ مکران ہے. روسی ٹیمات کا میں حکومت معاہدہ سرا دستخط کھدا اسلام آباد کپتی ہیں ٹھپ بھی تھیا محترمہ صاحبہ کے ہستے ہیں آئیں قبول نہ کرنے ہیں آئیں کوششیں ہمیں منتظر ہے کہ حکومت بروت گوڑا میرانی ڈیم دا ختم اور آئیں گوشت کہ قابل عمل نئے میرانی ڈیم قابل عمل نئے سندک قابل عمل نئے مشتو کو قابل عمل ہیں بلوچستانہ دھشے قابل عمل نئے شما چوڑے رہتے اسلام آباد آیتی ہیں قابل عمل بھی ہیں قابل عمل ہیں بلوچستانہ دھشے قابل عمل نئے شما چوڑے رہتے اسلام آباد آیتی ہیں قابل عمل بھی ہیں ہٹی کے پروجیکٹ کل ٹھپ دیا پروگرام مشتو پیپل ورک پروگرام کھیلا انشاءاللہ نبی کہانی کوششیں ہمیں نمنا مجبور کرنا یعنی لنگ کرنا گوجنا کرنا تاکہ ماں بروان دیما جھک کو مفتے بلوچ قوم نہ اولا کسی اگا زنڈ کھوڑ سو جھک نہ مرشی جھکی بلوچستان ہے کر دے ہم نے کہا کہ وزیر اعظم صاحب ہے اسپیشل اسسٹنٹ کہ ہم وشیں کہ بلوچستان تقسیم کرے ہم عجیب ہیں کہ آہیں مطالبائیں دعوائیں کہ بلوچستان تقسیم کنے دو اندہ سے اندہ کنے اور بلوچستان نامہ دے ختم کنے مرشی ہما مرد آت کو عرشمہ ووٹا لوٹ گئے ہما کے شاید تشخصائے خلاف ہیں لوٹیں ختم بھی آت کو مرشی چاگیا چر گئے تو اور عرشمہ ووٹا لوٹ گئے ووٹا کیا لوٹ گئے وزی یک ایجنٹ خاطرہ تاکہ وزی ایجنٹ ذریعہ ہما کی شنی پروگرام ہے ہما یہاں پائے تکمیل ادا پجینت یعنی بلوچ قوم نقصان ادا بلوچستان ہے نام ختم بھی اور بلوچستان ہے سرزمینہ ٹکر ٹکر کنو مس شمارا چوڑے ہمیں گوشت گزار کرنے کا لوٹ رہا کہ ممکن ہے شمار صحیح نیت کہ شے مقدس ہیں سرزمین خلاف بعض گندیں گلیزیں سازش بھی گانت ہماہیاں شاہ ہوشار بھی ہے ہماہیاں شاہ مقابلہ کرنے کا اختیار بھی ہے تاکہ بلوچ زمین اور بلوچ قوم اور تقسیم خودیا مرو یک وحدت بلوچستان اور یک سربیہ اید دعویٰ کنت
नारा माना गया कि बोलान से चित्राल तक, चित्राल मेरे वास्ता नेस्ते बोलान मैं गए मैं फिर पीरू का बोलान मैं फिर पीरोक बोलाना दाखिल भी सिगंत देमा कच्चिया शुरगंत नसीरबादा मरी बुकटिया डेरगाजी खाना हो देमा हिंदुस्तान दर शुरगंत ते बोलाना हमानी होन हमोदा भैसा बाजेनानी कबर हमोदा बोलान अंदरात और माँ कि कसे सोची या कसे नारायजंत कि बोलान से चित्राल इत मैं गैरत है मैं नंग है मैं नामुस चक्का एक चैलेंज है मैं बलोची गैरत और चबुक जन गए कि कसे खुशी किसी चक्का मैं है भी या बलोच ने तुम्ही कसे गए और ये गलीज हैं प्रोग्राम इशान इरादा इसी अंदर सिर्फ पीपल्स पार्टी या पीपल पार्टी हुकूमत वार न इस इंद्र तीदे वार अस्तम इस इंद्र पख्तूनख्वा हैं और नहीं जमीयतुल उलमा इस्लाम दे हमशी अंदर शामिल भी सी हैं जमीयतुल उलमा इस्लाम ऐलान खुदा कि माँ बलूचिस्तान गवर्नमेंट आज जुदा भी है वजह चें कि ए बलूचिस्तान मखलूक के सही नुमाइंदगियां नखन है और पख्तून आर नुकसान भी गए लिहाजा माँ पख्तून मुफाद है तहफ़ुज़ खातरा ए हुकूमत जुदा भी गाँव आहनी दावाएं JUI हर वक्त दागा कि हम नस्ल कौम रंग रूप इससे बालातर हैं इससे पाक हैं हम सिर्फ मुसलमान मुसलमान कोई पठान नहीं कोई बलोच नहीं कोई सिंधी नहीं कोई और चीज नहीं हर वक्त दावा शुमारान है तमशिया शाह गवाह है नहीं हमें दावा रंदा के हुकूमत जुदा भी और हमें मत चुड़े पख्तून हकूक के तहफ़ुज़ खातरा जुदा भी गा इसी मतलब छे कि ये हुकूमत एंटी पख्तून या पख्तून दुश्मन है नहीं पख्तून छे जमीयतुल उलमा इस्लाम दे वही असलियत वापस आत का यानी हमें बलोच दुश्मनिया न कि सिर्फ पीपल पार्टी हंसते हैं न कि सिर्फ पख्तूनख्वा हंसते हैं बल्कि जमीयतुल उलमा इस्लाम दे हमशी आवार भी थी हैं और जमीयत हमें दे दावा खुदा लोरला या दुमियंदा कि पख्तून कुल फादायत और बलोचानी मुकाबला यक हंद भी यक बाजू भी ओशते इत्फाक कने मुतफिक भी ओशते बलोच के खिलाफ मैं हर वक्त एदा नारा और दावा कि बलोचिस्तान हर कसे के आबाद हैं हर कसे निश्ता बलोचे भी ब्राहुई तरान कनोखे भी पठान भी पंजाबी भी सिंधी भी ईरानी भी और ती मुल्क अफ्रीका जात किया भी हर किसी आत को बलोचिस्तान और वही वतन जोड़ खुद माशा आई है बराबर हक के एदा कस यक के जुदाई न कुल हर किसी के आबाद है कुल बराबर हक के मेरा बलोचिस्तान आप और ये दे मशार गोश गुजार करना ये जमीन मार कस्सा तोहफा तोरा ना था कि मर्शियात को साहब मतलब तोहफा दे जमीन है विषय बशकीर जी ये जमीन मावली होन रिश्तो गिफ्ता मैं फिर पीर काम फ्रम पीर काम मैं गा दी कुर्बानी दासियां साहनी कुर्बानी दासियां लज्जे कुर्बानी दासियां दी होना गिफ्ते शेख जमीन और मर्शिया दा इसी तहफ़ुज़ा खुद याद किया मशारा बलोच बरासार या कमजोर मर्द में पीरे मर्द में पीर शाह सैयद मर्दम यक फादे गोर हैं या फादे दराए कब्रा नजदीक है तो ए मैं कमजोर दस्त ए मैं पीरे बावजूद मशारे वचन देगा ये वायदा करेगा इसे कुल रहेगा कि हर वक्त यादा मारसा माने हर वक्त या जिंदगी ए जमीन हर तकसीम भी नैलो ए जमीन है नाम तब्दील भी नैलो इसी तखस्सुस सर कायम दारों इसी आइडेंटिटी यार कायम दारों
اور ہر قوت بھی ہے ہماری مقابلہ کنو ودی ساہ دو مگر اشی زمین ہے مکمل پروٹیکشن اور تحفظ کرو تاکہ اشی چکا کسی بچ آنچ بھی ہے اور ہر سازش ہے کہ میں سرزمین قوم کے خلاف ہیں آئیں یار ناکام کنو اور اے جڑے میں یک کمزور دستاں نوی ایشے کل دست کے اوار بند گوڑے کامیاب بھی نہ تو میں کمزور مردمر کے ذریعے دگی نہیں لیٹن یہ کنت ماتے رکھو ایشا کل یک بے یک جان یک قالب یک دست گڑ شاویشی زمین حفاظت کھول کنے مرشی روشا بلوچستان چکا چڑھائی بھی گئے حملہ بھی گئے اسلام آباد آش ہمشی شازان ہے ہمشنی دیما شود دیت ہمارا شود دارے ودی طریقہ ہوگوں اس لیے منا امید شا کل زانت کے دشمن مقابلہ چونکنگی بھی ہمان دشمن کہ تھی بنیاد ہے ختم کنگ رند ہیں ہما ہی ہے خاتمہ شے جند کاریں شے فرض ہیں اے ملک اے میں بلوچ ڈے اسی خاطرہ اے میں حکومت ہچ مہینہ نداری اسی آپ ہچ اہمیت نیستے ہیں حکومت بھی یا حکومت موی اے ملک بھی ہر شے استے ہیں اے قوم بھی اور ملک بھی فرما ہر شے یہ حکومت کھایاں حکومت روان نواب محمد اکبر خان بگٹی وزیر اعلی بلوچستان مرشی ہماک بلوچستان دشمنات ہماک میں بنیاد دشمنات ہما مرشی شے لوگ آت کہ ارشا ووٹ گر گا یعنی شے جن ہے تباہی خطرہ کہ آنی ارادہ شے تباہی ہے گئے ارشا ووٹ گر گا گوٹ بیاں اکشار تباہی کرنت مرشی شے لوگ آت کہ ماہرانو کہ چھوئیں چھمی آگو آت کرن چھوئیں دیمی آگو آت کرن کہ آنی عزائم اعلانیہ شے دیمات آئیں باوجود وستو شے لوگ آت کہ صاحب مار ووٹا دیت کہ شاید ما ختم کروں نی آخرہ ماں ہمیں گوشاں کہ شے قسمت شے ننگ شے ناموز شے غیرت شے عزت شے جندے دست اندر ہیں میں جندے کلانی دست اندر ہیں کہ ہمیں یار ماں محکم داروں مضبوط کنو داروں یا کمزور کنو تیئے دستہ دلوں ہمیں شے جن دست اندر ہیں کہ ودی قوم ہے ودی ملک ہے ودی بلوچی ننگ ہے وقار ہے اور ناموسا ودی برز دارے یا خاک اندر مٹائنے اوار کرنے کے لئے ہما شے دست ہیں کہ ہما کہ آت کے شے دشمن درا کہ ہما ہر دڑا وجنے کشے یا ہمانی پدوا ووٹ پھرنے کہ ودی آئندہ نسلانی آئندہ شے جن دست ہیں اس یہ معاشمار چوڑا ہم کر گوشوں سپاس نامہ اندرا بعضیں شیخ وشتہ مگر ہم وقتا گوش گشت بھی گئے ماجوان یا سر پر نویسون دراجیں فرستیا تو مناسب نہیں کیا بروا مچی گوشا ہماری ماں بروا ہر چیز کے میں دست بھی ہر چیز کے میں وس بھی ہما کے میں وسائل استے ہر چیز میں خزانہ پیسے واسطے زانے کے میں گرما چکر دولت استے ہماری مطابق ہما پرائیورٹی بیسڈ کا ہما کی بعض اشد ضروری ہے ہمیں یہ پیشہ کار بھی ہمیں کی کم ضروری ہے ہمیں چکا فضا کار بھی ایک گوشہ واحد ہے پیسہ دولت ہر چیز کے استے شمے گئے میں نہیں کہ ماں گور برونی یا حکومت خطری ماں لوگ برو فجیا ہما اندر سرک ہے شے کار واسطہ شے استعمال واسطہ ہر چیز کے استے ہما شے ہما یہ ہرگاہ کے شے ضرورت بھی شاہ سمجھے بہتر ہما نمونہ ہما استعمال بھی انشاءاللہ البتہ یک اہم مسئلہ ہے نوکنڈی ہے آف ہے ہما شہزانیتی اندر مردم ورگ ہے آف لوٹنت 2 لاکھ 4 لاکھ 5 لاکھ 10 لاکھ 12 لاکھ نوکنڈی آف مزید دیری مزلی آجار گئی ہیں اور بعض کروڑانی ہما یک پروگرام ہے اور ہما یہ پیشہ مرکزہ منظور کھو گا ہما اسکیم کے استے ہیں منظور شدہ اسکیم ہے یہ وقت ہمیں چکا کار آمدن سست کھو داشتے ڈھیلا کھو داشتے تاکہ مخلوق دلگیر بھی کہ بابا صوبہ حکومت مارافہ نہ دے گا یا بند کھو گا مارچے پیدا رقم ادا مرکز خرچ کریں ہما اسکیم چکا اگر ماں کے بند کرو تو ہمیں یہ مارت فائدہ نہیں یا ہمارا رقم زیرو ماں ڈیرہ بکٹی برو یا مری ڈے برو یا جمالی علاقہ برو ہم وہ شد نبی
6 कार वास्ते हैं इलेक्शन रंदा हम ओली स्पीड दरखवी वापस कहे कि हमारी चक्कर पेशा कार भी है तो इसी के शाह इशानी हमें के द्रोगे ठोका इसी चक्कर शाह दिलगोशा मदारे आखिरा जी Dan Burgess Khan साहब आप हमने लौटी थी Dan Burgess Khan आप हमने लौटी थी कहता मिर्जी इसी माशाल्लाह इसी बारवा शामार हम हरची के एतराज हस्ता मां नजाना से 6 एतराज हैं 6 नुकसान भी हम ये शाह तफसील आगो निविष्टा करे वो भी ना यक मतलब यह शे यक स्कीम चक एतराज कन हम ये तफसील आगो दा के वजह ए नुकसान दें फलाना कन तकलीफ दें मुफस्सल दे तो इंशाल्लाह हम हर स्कीम के भी गए अवाम में फायदा वास्ता है न कि अवाम में नुकसान दे वास्ता अगर हंदे एक मर्द भूल गए नजान गए यक यार फायदा है तो मियां नुकसान है तो हमें मार नुकसान दे न लौटो हम का मोशेश मा तफसीला हम ये मार जिया दे जी जी आखिर मावदी संगतानी तरफा शर कुल्ले बास मेहरबानी शुक्रगुजारों के शाह दे घर में रोशना तकलीफ को धीरे धीरे रात के और महाराज खुदा शहबाज मेहरबानी खुदा हाफिज वजीर आला बलोचिस्तान नवाब मोहम्मद अकबर खान मुफ्ती शेर बलोचिस्तान फख्र बलोचिस्तान